बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरमाया अल्लज़ी खलक़नी फहुव यहदीन, वो जिसने मुझे पैदा किया सो वही मुझे हिदायत फरमाता है। आप देखिए यहाँ पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने माबूदाने बातिला से अपने नफ्स को यानी कि अलग कर लिया। फरमाया अल्लाह ताला की वो सिफात आपने बयान की जिनकी वजह से वो इबादत का मुस्तहिक है। अल्लाह ताला इबादत का मुस्तहिक क्यों है वो बयान फरमा रहे हैं कि वो इसलिए कि उसने मुझे पैदा किया है। मुझे पैदा उसने अपनी इबादत के लिए किया है। जो बुत है वो नफा और नुकसान नहीं पहुंचा सकते। नफा और नुकसान ना नफा पहुंचाने पर कादिर है ना नुकसान को दूर करने पर कादिर है। अल्लाह सिर्फ अल्लाह ही ताला इसका मालिक है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उन मुतालिब और उन मकासद का जिक्र फरमाया जिनका हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल फरमाया था। तो इस आयत में यह भी मालूम हुआ कि अल्लाह ताला से कोई सवाल करने से पहले हमें क्या करना चाहिए, हमें अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करनी चाहिए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा जिसने मुझे पैदा किया वही मुझे हिदायत देता है। फरमाया अल्लज़ी खलक़नी फहुव यहदीन, यानी कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पहले अल्लाह ताला की पैदा करने की नेमत का जिक्र किया कि उसने मुझे पैदा किया, फिर इसके बाद हिदायत देने की नेमत का जिक्र किया। तो अल्लाह ताला का भी इरशाद है सूरह आला की आयत नंबर 103 तक अगर हम आयत देखते हैं तो अल्लाह पाक फरमाता है सब्बिहिस्म रब्बिकल आला, अपने रब के नाम की तस्बीह कीजिए जो सबसे बुलंद है। अल्लज़ी खलक़ फसव्वा, जिसने पैदा किया फिर दुरुस्त किया। वल्लज़ी क़द्दर फहदा, और जिसने अंदाजा मुकर्रर फरमाया फिर हिदायत दी। तो अब इन आयतों से हमें क्या मालूम हो रहा है कि इस आयत में अल्लाह पाक ने फरमाया कि सब्बिहिस्म रब्बिकल आला, कि पहले इंसान को अल्लाह ताला ने पैदा किया फिर हिदायत दी। इस इसलूब पर से इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पहले अल्लाह ताला की पैदा करने का जिक्र फरमाया फिर उसकी हिदायत देने का जिक्र फरमाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ये कलाम तमाम दुनियावी और दीनी नियमतों और मुनाफे को शामिल है। खलक करने में दुनिया की तमाम नियमतों का जिक्र आ गया और हिदायत देने में दीन की तमाम नियमतों का जिक्र आ गया। अब इस इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पैदा करने की सिफत का सीगा भी माजी के साथ जिक्र किया है। और फिर इसके बाद 79 में देखिए फरमाया वल्लज़ी हुवा युतइमुनी व यस्कीन, और वही है जो मुझे खिलाता और पिलाता है। सुभान अल्लाह, बहुत ही खूबसूरत आया मुबारका है। और आज की नशिस्त की ये आखिरी आया है, इससे तवज्जो दीजिएगा। बज़ाहिर देखने में छोटी सी आयत है, चंद अल्फाज है इसके अंदर, लेकिन इसके अंदर बहुत कुछ सिमटा हुआ है। फरमाया वही मुझे खिलाता और पिलाता है। अल्लाह ताला के पैदा करने के बाद हज़रत इब्राहीम ने उसकी परवरिश की नेमत का जिक्र किया। खिलाने और पिलाने की नेमत के दामन में तमाम नेमतें लिपटी और सिमटी हुई हैं जिन पर खाना और पीना मौकूफ है। मसलन वो खाना और पीने का मालिक होगा जो खाने और पीने पर कादिर होगा। अगर वो तमाम जो उसके पास खाना रखा हुआ है, मुख्तलिफ किस्म के मशरूबात रखे हुए हैं, लेकिन कोई भी दुश्मन इसको खाने पीने ना दे तो वो खा पी नहीं सकता। ताआम का अगर मालिक ना हो, जो खाना पीना मौजूद है, किसी के घर में गया है, अब उस घर में सब कुछ मौजूद है लेकिन वो कादिर ही नहीं है कि वो खुद उठा के कोई चीज खा सके, तो वो क्या खा सकेगा? कोई मना करने वाला भी ना हो। लेकिन किसी अगर खुदा ना खास्ता अगर इंसान जो है किसी मर्ज में मुब्तला हो गया है, खुदा ना खास्ता मुंह में जख्म आ गए हैं, या उसके मुंह में अल्लाह ना करे कैंसर हो गया है, तो आप देखें क्या वो खा पी सकता है? नहीं खा पी सकता। इतनी उसकी कितनी बड़ी नेमत है। उसने खाने पीने के लिए जमीन में अल्लाह पाक ने हमारे लिए मुख्तलिफ किस्म के अनाज पैदा किए, फल पैदा किए, और उन अनाज और फलों के लिए अल्लाह ताला ने आसमान से पानी ताहिर और मुतहर पानी पैदा फरमाया, जमीन में रुईदगी की सलाहियत रखी, सूरज की हरारत से अनाज और फलों को पकाया, हवाओं से दाने और भूसे को अलग किया, फिर रिज़्क़ के हसूल के लिए इंसान को सेहत और कुव्वत के असबाब फराहम किए। खाने पीने के वक्त किसी यानी कि ऐसी चीज जो नुकसानदेह हो रही हो उससे अल्लाह पाक की ज़ात ने महफूज रखा। खाने पीने के लिए मुंह को मर्ज से महफूज रखा, यानी कि मुंह में किसी को मर्ज नहीं लगने दिया। और इस गिजा को हजम करने के लिए और इसको जिस्म का जुज़्व बनाने के लिए, ताकि जो गिजा अंदर जाकर खून बने, पानी बने और फुजला बनकर जो यानी कि वो बाहर आए, ये सारे अल्लाह ताला की ज़ात है जिस्म के अंदर। कि मैदा जिगर है, इंसान की आंतें हैं, दीगर अंदरूनी आज़ा है, उनको अमराज से सलामत रखा अल्लाह पाक ने। सही सालिम हाथ बनाए। अगर देखिए अगर इंसान के हाथ ना हो, पैदाइशी वो टुंडा हो, उसके हाथ ना हो, या किसी वजह से हाथ कट जाए, किसी हादसे का शिकार हो जाए, तो क्या वो निवाला बनाकर मुंह तक ले जा सकता है? क्या कभी हमने सोचा कि वो पानी या मशरूबात कैसे भी क्यों ना हो, क्या वो उठाकर पी सकता है? वो मुहताज हो जाएगा। तो वो कैसे खाता पीता? इसलिए से इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया वही है जो मुझे खिलाता है, वही है जो मुझे पिलाता है।
پھر اس نے کھانے اور پینے کے لیے اناج اور پھلوں کے متعدد اجناس پیدا کیے، گندم، جو اور مکئی، چنا، چاول، مختلف اقسام کے پھل، ہر قسم کے مزاج اور صحت کے حساب سے کیے۔ دیکھیے اگر انسان کو گندم جو ہے وہ موافق نہیں آتی تو وہ جو اور مکئی کی روٹی بنا کر کھا لے، اگر وہ بھی موافق نہیں آتی تو انسان بیسن کی روٹی بنا کر کھا سکتا ہے، اگر وہ بھی ہمیں راس نہیں آتی، وہ بھی موافق نہیں آتی تو انسان جو ہے چاول کھا سکتا ہے، جس کو اناج کی کوئی قسم بھی موافق نہیں آتی وہ پھل کھا سکتا ہے۔ گوشت کھانے کے لیے طرح طرح کے حیوانات پیدا کر دیے، غریب آدمی مرغ اور بکری کا گوشت نہیں کھا سکتا تو وہ گائے کا گوشت کھا لیتا ہے، ظاہر ہے وہ زیادہ مہنگا ہوتا ہے بکری کا گوشت، تو جس کو گائے کا گوشت نقصان دیتا ہے وہ بکری کا گوشت کھا سکتا ہے۔ یعنی کہ اگر اس کو گائے کا گوشت جو ہے یعنی کہ بکری کا گوشت جو کہ مہنگا ہوتا ہے اگر وہ نہیں لے سکتا، پہنچ سے دور ہے، تو وہ گائے کا لے کر کھا سکتا ہے۔ اگر گائے کا گوشت اس کو موافق نہیں ہے، کوئی ایسا انسان ہے، تو اس کے بدلے میں اللہ نے اس کے لیے بکری، بھیڑ، دمبا، ایسی تمام نسل کی چیزیں پیدا کی ہوئی ہیں۔ اگر وہ گائے کا گوشت نہیں لے سکتا، چھوٹا بڑا دونوں گوشت جو ہے نہیں لے سکتا، نہ مٹن کھا سکتا ہے، نہ بیف کھا سکتا ہے، تو مرغی کا گوشت کھا سکتا ہے، مچھلی کھا سکتا ہے۔ اللہ پاک نے مچھلی کو کتنا دیکھیے آسمانوں میں، سمندروں میں اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے، سبزیاں کھا سکتا ہے، دالیں کھا سکتا ہے۔ اس نے امیر اور غریب ہر طبقے کے لیے، صحت اور مرض کے اعتبار سے ہر قسم کے انسانوں کے لیے غذا کی اجناس فراہم کی۔ اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی پیدا کرنے کے بعد اس کی پرورش کرنے کی عظیم اور ہمہ گیر نعمت کا ذکر فرمایا، اور وہی ہے جو مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے۔ مائک کس نے اوپن کر لی ہے؟ ماشاءاللہ اداس ہو گئی میری پیاری بہن زیرین جو ہے نا جی۔ آخری ہے تو غور کیجئے اس آیہ مبارکہ پر، کتنی خوبصورت آیہ مبارکہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے کتنی بڑی نعمت کا ذکر کیا۔ کبھی بھی ہم نے ان نعمتوں کا شکر ادا نہیں کیا کہ اللہ پاک نے کتنا کچھ ہمارے لیے پیدا کیا ہے، جو ہمارے پاس ہے کبھی ہم نے غور و فکر نہیں کیا، کبھی ہم نے تدبر نہیں کیا۔ ہم ہمیشہ جو چیزیں ہمارے پاس نہیں ہیں اس کے لیے روتے رہتے ہیں، دھوتے رہتے ہیں، ہر وقت پریشان رہتے ہیں، ٹینشن کا شکار ہو جاتے ہیں، طرح طرح کے امراض کا شکار ہو جاتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس ایک حدیث میں اللہ تعالیٰ کے کھلانے اور پلانے کا ذکر فرمایا۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وصال کے روزے یعنی کہ سحر جو افطار کے بغیر ہوتے ہیں مسلسل نہ رکھو۔ صحابہ نے کہا آپ تو وصال کے روزے رکھتے ہیں، یعنی کہ آپ تو نہ سحری کرتے ہیں نہ افطار کرتے ہیں، 3 دن کے روزے بلکہ 3 ماہ کے روزے چلتے رہتے ہیں، تو آپ نے فرمایا میں تم میں سے کسی کی مثل نہیں ہوں، بے شک میں کھلایا جاتا ہوں اور پلایا جاتا ہوں۔ فرمایا میں اپنے رب کے پاس رات کو ہوتا ہوں، مجھے کھلایا اور پلایا جاتا ہے۔ صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن ترمذی، مسند احمد اور تمام جو کتب احادیث ہے، صحیح ابن حبان میں یہ حدیث مبارکہ رقم کی گئی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا میں تمہاری مثل نہیں ہوں، بے شک مجھے میرا رب کھلاتا ہے اور وہی مجھے پلاتا ہے۔ اس حدیث مبارکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جس کھانے اور پینے کا ذکر ہے، اس کی تشریح میں ایک قول یہ بھی آتا ہے کہ اس سے مراد حصی کھانا ہے جو منہ سے کھایا جاتا ہے۔ دنیاوی کھانے کے اعتبار سے آپ نے وصال کے روزے رکھے تھے اور یہ کھانا آپ کو جنت سے لا کر کھلایا اور پلایا جاتا تھا۔ اور اس کی تشریح میں دوسرا قول یہ آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو معرفت کی غذا کھلاتا تھا اور آپ کے قلب پر دعا اور مناجات، خضوع اور خشوع اور سوز و گداز کی لذت کا فیضان کرتا تھا، اور آپ کی آنکھوں کو اپنے قرب کی ٹھنڈک عطا کرتا تھا، اپنی محبت کی راحت عطا کرتا تھا، اپنے روح پرور جمال سے آپ کی روح کو شاد اور کام اور نفس کو تازگی عطا فرماتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانے پینے کے محتاج نہیں تھے۔ یہی وجہ ہے کہ وصال کے روزے رکھنے اور مسلسل کھانے پینے کو ترک کرنے کی وجہ سے آپ کی جسمانی حالت میں کبھی بھی کوئی ضعف اور تغیر رونما نہیں ہوتا تھا۔ آپ بظاہر صرف اسی لیے کھاتے پیتے تھے کہ آپ کی ضعیف امت کے لیے کھانا پینا سنت ہو جائے اور ان کو کھانے پینے کے آداب اور طریقے کا علم ہو جائے، اور جن چیزوں کو آپ کے کھانے پینے کے لیے اختیار کریں ان چیزوں کا کھانا پینا کار ثواب ہو جائے، اور ان چیزوں کا دوسری طرح چیزوں سے پر مرتبہ جو ہے وہ بڑھ جائے۔ ظاہر جو چیز آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھائی ہوگی اور ہم جب آپ کی سنت کی اتباع کریں گے، آپ کی سنت میں وہ چیز کھائیں گے تو دوسری چیزوں سے وہ چیز جو ہے وہ ممتاز ہو جائے گی۔ تو بعض روایت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیٹ پر پتھر باندھ لیتے تھے، تو یہ بھوک کی وجہ سے نہیں تھا بلکہ یہ اس لیے تھا کہ آپ کمال لطافت کی وجہ سے عالم ملکوت سے واصل نہ ہو جائیں، بلکہ آپ مخلوق کی رشد و ہدایت اور لوگوں کی رہنمائی کے لیے
इसी आलम नासूत में बरकरार रहें। और यह भी हो सकता है कि इसमें भी उम्मत की तालीम मकसूद हो कि अगर उनको कुछ खाने पीने के लिए ना मिले और भूख की शिद्दत हो तो वो पेट पर पत्थर बांध ले। और जिस तरह खाना पीना उनके लिए सुन्नत है, आपने उन्हें खाने पीने के आदाब बताए, इसी तरह भूखा रहने भी उनके लिए सुन्नत हो जाए और उसके आदाब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाए, ताकि मेरी उम्मत को खाने पीने के आदाब और सुन्नत और जो नफावर चीजें हैं वो मालूम हो जाएं। हज़रत अबू तलहा फरमाते हैं कि हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भूख की शिकायत की, हमने कपड़ा उठाकर अपने पेटों पर बांधे हुए पत्थर दिखाए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पेट पर 2 पत्थर बांध रखे थे। सुनन तिरमिजी, शमाइल तिरमिजी, तहजीबुल कमाल में यह हदीस मुबारक रकम की गई है। शेख आफंदी जो है फरमाते हैं कि आपकी उम्मत के बाज़ अफराद से मनकूल है कि वो कई कई साल बगैर खाए पिए गुजार देते थे, क्योंकि उनको आलम कुद्स से वासिल होने की शदीद कुव्वत थी और वो बशरी हजाबात से मुजर्रद हो चुके थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे बहुत ओला और अकवा हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो कोई मिसाल ही नहीं है। वमा अलैया इल्लल बलाग। आज के लिए इतना ही। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही ईमान अफरोज आगे वाली जो आयत हैं, इंशाअल्लाह ताला बशर्ते जिंदगी बशर्ते सेहत पीर के रोज से इस आयत का आगाज हो। आयत नंबर 80 से हम इंशाअल्लाह ताला आगाज करेंगे। इतनी ईमान अफरोज आयात हैं कि शायद इससे पहले आपने ऐसी इन आयात की कभी जो तफसीर है कभी सुनी हो। इंशाअल्लाह पीर वाले दिन हम इन आयात से अपने ईमान को मजीद मजबूत करेंगे और मजीद जो है इससे फैज़ याब होंगे। अल्लाह पाक